बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हम देखते हैं कि बहुत से लोग कोई काम शुरू करते हैं, किसी काम का आगाज़ करते हैं और देखते ही देखते कामयाबियों की आला सफ़ों में जाके खड़े हो जाते हैं। और बहुत से लोग कामयाबी के हुसूल में तगदो करते रहते हैं, कोशिशें करते रहते हैं, लेकिन उन्हें कामयाबी हासिल नहीं हो पाती। इसके पीछे क्या वजूहात हैं? इस सिलसिले में माहिरीन ने एक तहकीक करी कि देखा जाए इन कामयाब लोगों में कौन सी आदतें हैं, कौन सी खुसूसियतें हैं जिसकी वजह से ये कामयाब हैं। हैरानकुन तौर पे जब उन खुसूसियात का मुताला किया गया तो 7 ऐसी खुसूसियात थीं जो इन तमाम कामयाब लोगों के अंदर पाई गईं। अब ये कौन सी खुसूसियात थीं, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू है। और हमारी ख्वाहिश भी है कि आप और हम सब ये आदतें अपना कर खुद को कामयाब कर सकें, खुद को अपनी फील्ड में, अपने कारोबार में, अपने मैदान में मनवा सकें। तो देखते रहिए आज की वीडियो। इस रिसर्च में जिन लोगों की ज़िंदगी का मुताला किया गया, जिन लोगों की ज़िंदगी के बारे में जाना गया, उसमें शामिल थे माइक्रोसॉफ्ट के बिल गेट्स, एप्पल के स्टीव जॉब्स एंड टिम कुक और ज़ारा के सीईओ अमांची, और इसी तरह टॉप 10 पर्सनैलिटीज़ जिन्होंने दुनिया में कुछ करके दिखाया। हो सकता है कि इसमें से बहुत सी आदत एक साथ आपको अपनाना मुश्किल हो, तो कोशिश करें कि जितनी ज़्यादा आदतें अपनाई जा सकें उन्हें इसमें सबसे पहली आदत एक ऐसी आदत है जो शायद आप सबके जहनों में भी मौजूद हो और हम सबको पता भी हो, और अक्सर तालिब इल्म बच्चों को हम इसकी नसीहत भी करते हैं, और वो है सुबह सवेरे उठना। एक रिसर्च के मुताबिक स्टीव जॉब्स सुबह 4 बजे उठा करता था। इसी तरह बिल गेट्स की अभी भी आदत है कि वो सुबह 4 बजे उठ के अपने काम शुरू कर देता है। और हमारे मज़हब में भी इस बात का हुक्म दिया गया है सुबह सवेरे उठ के फजर की नमाज़ अदा करना और अपने रिस्क की तलाश में निकल खड़े होना। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम इसके बिल्कुल बरअक्स अमल करते हैं और लेट मॉर्निंग तक सोते रहते हैं। सुबह सवेरे उठने का एक मतलब ये भी है कि आप रात को वक्त पर सोए थे, आपने रात को अपना वक्त ज़ाया नहीं किया और वक्त पर सोकर अपनी पूरी नींद लेके सुबह सवेरे फ्रेश आप उठ रहे हैं। आजकल के मामलात में ये एक बहुत बुरी आदत बन गई है कि लेट नाइट तक आप मोबाइल, लैपटॉप, टीवी या इस तरह के दूसरे मीडिया का इस्तेमाल करते रहते हैं, जो ना सिर्फ आपकी सेहत पर बल्कि शायद आपकी किस्मत पर भी बहुत बुरा असर डालता है। और हम इससे नाआशना नहीं हैं, क्योंकि सुबह जब हम लेट उठते हैं तो काफ़ी देर तक वो सुस्ती और काहली हमारे ऊपर सवार रहती है, और हम देखते हैं कि 9 और 10 बजे उठने के बाद भी हमारे ऊपर वो फ्रेशनेस नहीं आती। आप कुछ दिन सुबह सवेरे 4 या 5 बजे उठ के देखें और सारा दिन अपना ऑब्ज़र्व करें तो आपको पता चलेगा कि आपका दिन कितना फ्रेश गुजरता है। और उसके साथ आदत अपनाइए कि रात को जितनी जल्द हो सके 10-11 बजे सो जाएं। एक बेहतर ज़िंदगी की तरफ सबसे पहला कदम। दूसरी आदत यह है कि कामयाब लोग कभी भी सुबह उठ के अपने दिन की प्लानिंग नहीं करते, बल्कि वो अपने दिन की प्लानिंग रात को ही करके सोते हैं। रात को ही वो प्लान कर लेते हैं कि अगले दिन उन्हें क्या करना है, कौन कौन से काम हैं जो सर अंजाम देने हैं, पहले किस काम को फिर किस काम को अंजाम देना है। तो उसका एक फ़ायदा ये होता है कि सुबह उठ के उन्हें अपना वक्त ज़ाया नहीं करना पड़ता। अक्सर लोगों को देखा गया है कि सुबह उठने के बाद वो इसी प्रोग्राम में रहते हैं कि अब क्या करें, अब क्या करें, और उसमें अपने दिन का एक बहुत बड़ा हिस्सा ज़ाया कर देते हैं। तो एक दूसरी आदत जो इन सब में कॉमन पाई गई, मुश्तरका पाई गई, वो ये थी कि वो रात को अपने अगले दिन की प्लानिंग करके सोया करते थे। तीसरे नंबर की आदत ये थी कि ये सब लोग अपना सबसे मुश्किल और सबसे लंबा काम सबसे पहले अंजाम देते हैं। अगर आपके पास कामों की एक फहरिस्त हो, आपको बहुत सारे काम करने हो, तो सबसे पहले आप सबसे मुश्किल और सबसे लंबे काम का इंतखाब कीजिए। इसकी वजह यह है कि अगर आप उस काम के बगैर दूसरे काम अंजाम देंगे तो मुस्तकिल आपका जहन उसी काम पे अटका रहेगा। आप ये सोचते रहेंगे कि अभी ये काम बाकी है और ये बहुत मुश्किल काम है, बहुत टाइम टेकिंग काम है, कैसे कंप्लीट होगा।
تو اس کے چکر میں باقی جو دوسرے کام آپ انجام دے رہے ہیں وہ بھی غلط ہو جائیں گے. تو اسی لیے سب سے پہلے سب سے مشکل اور سب سے لمبے کام کو انجام دے کر ذہنی سکون حاصل کر لیں. ایک بار اس ذہنی سکون کو حاصل کرنے کے بعد پھر آپ اپنے دیگر چھوٹے موٹے کام انجام دیتے رہیں. چوتھے نمبر کی عادت. یہ سارے لوگ لباس کے معاملے میں بہت ہی سادہ تھے. آپ اکثر بل گیٹس کی، اسٹیو جابس کی، مارک زکربرگ کی تصاویر دیکھ لیں، ویڈیوز دیکھ لیں، تو آپ کو یہ لوگ بہت سادہ سی ٹی شرٹ اور جینز میں نظر آئیں گے. اس کے مقابلے میں اگر آپ دیکھ لیں تو ہمارا بہت سارا وقت اسی چیز پہ ضائع ہوتا ہے کہ آج ہم کس میچنگ کا ڈریس پہنیں گے یا آج کس طرح کی شوٹنگ کرنی ہے. اگرچہ یہ ساری چیزیں آفیشیل ریکوائرمنٹ کے حساب سے بھی ضروری ہیں، لیکن اس پہ بہت زیادہ وقت ضائع کرنا ڈری ہوئی ہوتی ہے. تو اسی لیے سادگی کو اپنائیے، سادہ لباس پہنیے اور اپنی دماغی توانائیوں کو پازیٹیو انرجی کی طرف صرف کیجیے. ایک اور اہم بات ان سب کی خصوصیت کہ یہ سارے لوگ اپنے کام کاج، کاروبار، جاب، اس کے ساتھ ساتھ اپنی صحت کا بھی بہت خیال رکھتے ہیں. برابر ایکسرسائز کرنا، اپنی صحت کے لیے ٹائم نکالنا، نیند پوری کرنا، یہ ساری چیزیں ان کے زندگی کے رہنما اصولوں میں سے تھیں. اس میں انہوں نے کبھی بھی کمپرومائز نہیں کیا. اور ہماری آپ کی طرح یہ سب لوگ بھی یہ بات جانتے تھے کہ ایک صحت مند جسم میں ہی ایک صحت مند دماغ ہوتا ہے. تو اسی لیے اپنے کام کاج میں اتنے گم نہ ہو جائیں کہ اپنی صحت کا ہی خیال نہ رکھیں، کیونکہ اگر جان ہے تو جہان ہے. اسی لیے صحت کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے، اور یہ بھی ان سب کی ایک مشترکہ خصوصیت، مشترکہ عادت ہے. چھٹے نمبر پر جو ایک مشترکہ خصوصیت ان سب لوگوں میں نظر آئی وہ یہ تھی کہ یہ سب لوگ اپنی فیملی کو برابر ٹائم دیتے تھے. بے انتہا کامیاب، بے انتہا امیر اور مصروف ہونے کے باوجود اپنی فیملی کو مکمل ٹائم دینا، ان کے ساتھ ان کی ہنسی، ان کی غم، ان کی خوشیاں اور ان کے تمام معاملات شیئر کرنا، یہ ان کی زندگی کا حصہ تھے. تو ایک امپورٹنٹ بات، ایک اہم بات ایک کامیاب انسان کی زندگی کی یہ ہے کہ وہ اپنی فیملی کو مکمل ٹائم دیتا ہے. اسے پتہ ہے کہ اس کے گھر والے سب سے پہلے آتے ہیں، اس کے بعد اس کے دوست احباب، پھر اس کے کاروباری حضرات، اور اس طرح یہ سرکل بڑا ہوتا چلا جاتا ہے. لیکن اس سرکل میں سب سے اہم اور سب سے کلوز سرکل جو ہے وہ آپ کی فیملی کا ہے. کیونکہ اگر آپ اپنی فیملی کے ساتھ کلوز ہوں گے، اپنی فیملی کے ساتھ حالت سکون میں ہوں گے، تو آپ زندگی کے تمام معاملات بڑے سکون و اطمینان کے ساتھ انجام دے سکیں گے. اگر فیملی کی طرف سے آپ کو ذہنی سکون حاصل ہوگا تو کاروباری یا جاب کی کوئی بھی مشکلات یا مسائل آپ کو پریشان نہیں کر سکیں گے. تو اسی لیے اپنی فیملی کو ٹائم دینا سیکھیے، اپنی فیملی کو ضرور ٹائم دیجیے، بیوی بچوں کو، بہن بھائیوں کو، ماں باپ کو، اور ان کے ساتھ ایک خاص ٹائم ضرور گزاریے. یقین کیجیے کہ یہ آپ کو ایسا ذہنی سکون دے گا جو آپ کی زندگی کے لیے بہت اہم ہے. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ اینڈ آئی تھنک دا موسٹ امپورٹنٹ ون، ایک سب سے اہم چیز جو ہم میں سے اکثر لوگ کرتے ہیں کہ صبح کا ناشتہ غائب کر جانا، اسکپ کر جانا. ایک اور اہم خصوصیت جو ان سب لوگوں میں دیکھنے میں آئی وہ یہ تھی کہ یہ سب صبح کا بھرپور ناشتہ کرتے تھے، غذائیت کی ساری چیزیں لیتے تھے، چاہے دوپہر اور شام میں اس غذا کی مقدار یا غذائیت کی مقدار کم کر دیتے تھے، لیکن صبح کا ایک بھرپور ناشتہ ہوتا تھا. آپ سب کو پتہ ہے کہ حکمت میں بھی اور جدید طرز علاج میں بھی اس چیز کی بہت اہمیت ہے کہ صبح ایک بھرپور ناشتہ کیے جائے، غذائیت سے بھرپور ناشتہ. غذائیت سے بھرپور ناشتے سے مراد ایک ایسا ناشتہ ہے جس میں تمام آپ کے پروٹینز، وٹامنز اور منرلز کی ضروریات پوری ہو رہی ہوں. میں نان نہاری یا نان چھولے کی بات نہیں کر رہا، ایسی چیزیں ہوں جو تھوڑی تھوڑی مقدار میں ہوں لیکن آپ کی غذائیت کو کور کریں. ایسا ناشتہ آپ کو سارا دن تر و تازہ اور فریش رکھتا ہے اور سارا دن آپ کو توانائی کا احساس دلاتا رہتا ہے. یقین کیجیے محنت، ایمانداری اور ان 7 عادات کے ساتھ کامیابی بہت جلدی آپ کے قدم چومے گی انشاءاللہ.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.